Assalamu alaikum students. Welcome to the economics class. Today is our second lecture and we are discussing chapter 1, that is evolution of economic life. Before coming to the current topic, I would like to give a recap of previous topics of lecture 1 ताकि आप लोग पिछले लेक्चर में और आज के लेक्चर को दोनों को रिलेट कर सकें. We started our lecture from the definition of evolution of economic life. That is stage by stage development of man from its primitive stage to the present modern scientific stage. It is called evolution of economic life. And there are three principal stages of economic life, which are hunting and gathering stage, pastoral stage, agriculture and handicraft stage. यानी इंसान ने जो मौजूदा तरक्की की है, जब से वो इस दुनिया में आया है तब से अब तक उसने जो भी तरक्की की है वो उसकी एक तवील तारीख़ है. और ये सफ़र इतना आसान नहीं था. मुख्तलिफ़ अदवार से गुज़र के, मुख्तलिफ़ स्टेजेस से गुज़र के इंसान आज के ज़माने तक मॉडर्न और मॉडिफाइड एज तक पहुंचा है, सिविलाइज्ड एज तक पहुंचा है. और फिर इस पूरे जर्नी को, इस पूरे सफ़र को, इस पूरे पीरियड को, यानी जब से इंसान दुनिया में आया तब से तरक्की करते करते आज तक के जो मोस्ट मॉडिफाइड एज है, साइंटिफिक एज है, यहाँ तक पहुँचने में जो उसका सफ़र था उसको हम तीन हिस्सों में, 3 प्रिंसिपल स्टेजेस में डिवाइड करते हैं. फर्स्ट स्टेज है हंटिंग एंड गैदरिंग स्टेज. वो जब इंसान शिकार करता था और शिकार करके और फिर अपने खुराक का और अपने लिए लिबास का इंतज़ाम करता था. फिर दूसरा स्टेज था पेस्टोरल स्टेज, कि जब इंसान ने अपने लिए जानवर गैदर करना शुरू किए, जमा करना शुरू किए. यानी जब पहला स्टेज था हंटिंग एंड गैदरिंग में, तो क्या करता था, शिकार करके और फिर उसको अपने लिए यूज़ करता था. लेकिन उसमें क्या होता था, कभी कभी उनको शिकार करने के लिए जानवर नहीं भी मिलता था, उन्हें भूखा भी सोना पड़ता था. तो फिर उनको ये ख़्याल आया, ये आइडिया हुआ कि हम ऐसा करते हैं कि हम जानवर को पकड़ के, एनिमल्स को, और उनको गैदर कर लेते हैं, उनको हम एक जगह जमा कर लेते हैं. और उसके बाद जब हमें ज़रूरत होगी, जब भूख लगेगी, जब खुराक की ज़रूरत होगी, तो उनमें से कोई एक निकालेंगे और निकाल के हम उसे ज़िबा करके इस्तेमाल कर लेंगे. तो जब ये आइडिया आया तो उन्होंने एनिमल्स को जमा करना शुरू किया, यानी कि उनका गल्ला बनाना शुरू किया, उनको गैदर करना शुरू किया. अब यहाँ तक थी फर्स्ट स्टेज. अब सेकंड स्टेज में क्या हुआ, सेकंड स्टेज इज़ द पेस्टोरल स्टेज. और पेस्टोरल का मतलब ही यही है कि गल्ला बानी का ज़माना, यानी जानवर पालने का ज़माना, जानवरों को डोमेस्टिकेट करके अपने यूज़ के लिए इस्तेमाल करने का ज़माना. अब जब उन्होंने एनिमल्स अपने पास गैदर करना शुरू किए, जमा करना शुरू किए, तो अब उनके लिए खुराक का मसला था. एनिमल्स के लिए उनको वो भी चाहिए थी, उनकी खुराक चाहिए थी, उनके लिए पानी चाहिए था. तो फिर वो उन्होंने क्या करना शुरू किया, अपने एनिमल्स को लेके एक जगह से दूसरी जगह मूव करना शुरू किया. और ये सारी चीज़ें उनको कहाँ पे मिली, ये सारी चीज़ें उनको मिली दरियाओं के किनारे. दरियाओं के किनारे पानी भी मिला और दरियाओं के किनारे मिट्टी बहुत फर्टाइल होती है, जिसकी वजह से वहाँ पे वेजिटेशंस, ग्रीनरी ज़्यादा होती है. यानी उनको अपने एनिमल्स के लिए खुराक भी मिल गई और पानी भी मिल गया. तो इस ज़माने को, इस स्टेज को कहते हैं पेस्टोरल स्टेज. तो वो फिर अब वहीं पर ही आबाद हो गए, और ताकि उनको फ़ौरन पानी भी करीब ही मिल जाए और अपने जानवरों के लिए चारा वगैरह भी करीब से मिल जाए, तो उन्होंने वहीं पर ही अपने घर बना लिए. फिर थर्ड स्टेज जो है वो इससे रिलेटेड है, इसी से रिलेटेड है, दैट इज़ एग्रीकल्चर एंड हैंडीक्राफ्ट स्टेज. जब उन्होंने वहाँ पे अपने घर बनाने शुरू किए, पूरे पूरे ख़ानदान आबाद होना शुरू हो गए, कबीले आबाद होना शुरू हो गए, तो फिर उसके बाद उन्होंने अपनी ज़रूरत की चीज़ें बनानी शुरू कर दी. उन्होंने एग्रीकल्चर यानी अब ज़राअत भी सीख ली, अपनी मर्ज़ी का और अपनी पसंद का जो फूड उनको चाहिए था, जो खुराक चाहिए थी, जो क्रॉप चाहिए थी, वो उन्होंने सीख ली. यानी रोटेशन ऑफ क्रॉप सीख ली, नेचर से ही उनको कुदरत ने उनको सिखा दी.
کہ کس طرح سے ان کو زراعت کے کون سے طریقے ہیں، کون سی فوڈ کراپ کون سے وہ سیزن میں لے سکتے ہیں. یہ آہستہ آہستہ، لیکن یہ ایک دم سے نہیں ہوا، بہت لمبا ٹائم گزرا اور اس کے بعد پھر یہ وہ اس دور تک پہنچے کہ آخر انہوں نے ہینڈی کرافٹ بنانے شروع کیے اپنے گھر میں. کوئی پاٹر بن گیا، کوئی ویور بن گیا، اور انہوں نے اپنی ضرورت کی چیزیں بنانی شروع کر دیں. جی بیٹا، اسی زمانے میں پھر جو نیو کانسیپٹ سامنے آئے ان میں کون کون سے نئے کانسیپٹس تھے؟ ڈویژن آف لیبر ان ٹرائبس، اکانومی آف فیوڈل ایکسچینج، انڈسٹریل اسٹیج، پرائیویٹ اینڈ پبلک اونرشپ. اب ہم ان چاروں کانسیپٹس کو ون بائی ون ڈسکس کرتے ہیں اور ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں کہ ان میں کیا کیا ہوا تھا اور ان کا کیا مطلب ہے. First one is division of labor in tribes. Man began to grow food crops for himself and for his cattle, but he was unable to produce all the things he wanted. That is why different occupations were adopted by different groups of people. جی بیٹا، ڈویژن آف لیبر یعنی انہوں نے کام آپس میں ڈیوائڈ کر لیا. کیوں ایسا کرنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ ایسا کرنے کی ضرورت اس لیے پڑی کہ جب اتنے وہ سویلائزڈ ہو گئے، اتنے سمجھدار ہو گئے کہ انہوں نے گھر بنا لیے دریاؤں کے کنارے، سیٹل ہو گئے، ان کی آبادیاں ہو گئیں، ان کے ولیجز بن گئے، تو اب ان کو اپنی ضرورتیں پوری کرنے کا خیال آیا. اپنی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے ہر چیز وہ خود سے پروڈیوس نہیں کر سکتے تھے، یعنی ایک شخص اپنی ضرورت کی ہر چیز نہیں بنا سکتا تھا. تو پھر اسی لیے ان کو یہ خیال آیا کہ ہم جو جس چیز میں ایکسپرٹ ہے، جس کو جو چیز بہت اچھی بنانی آتی ہے، وہ اسی چیز کو ہی صرف پروڈیوس کرے، یعنی وہ اسی چیز کو ہی ایز اے پروفیشن اڈاپٹ کر لے. اور انہوں نے پھر اس کو ایسے ہی کیا، اور جس کو جو چیز اچھی بنانی آتی تھی اس نے اسی کو ہی ایز اے پروفیشن اڈاپٹ کر لیا. تو اس اسٹیج کو، اس کانسیپٹ کو ہم کہتے ہیں ڈویژن آف لیبر. Second concept is economy of feudal exchange. People started establishing cottage industries. They exchanged their surplus production among themselves and fulfilled their wants. Surplus production یعنی اپنی ضرورت سے زیادہ چیز، جو چیز وہ پروڈیوس کر رہے تھے اس میں جو اپنی ضرورت سے زیادہ تھی اس کو ہم سرپلس کہتے ہیں اکنامکس میں. تو سرپلس پروڈکشن امنگ دیم سیلز اینڈ فلفل دیئر وانٹس، اور اپنی ضرورتیں پوری کرنے لگے. دس اکانومی واز موسٹلی کنسرنڈ وتھ فیوڈلزم. دیٹس وائی دس اسٹیج از کالڈ فیوڈلسٹ اکانومی. تو کیا کانسیپٹ تھا؟ یہ کانسیپٹ یہی تھا کہ انہوں نے جب وہ جس چیز میں ایکسپرٹ تھے جو چیز بنانے میں، اس کو ایز اے پروفیشن اڈاپٹ کر لیا، اور پھر جو ضرورت سے زیادہ ان کی چیز تھی وہ آپس میں ایکسچینج کرنے لگے تاکہ وہ اپنی ضرورت کی چیزیں پوری کر سکیں. یعنی جو کپڑا بنا رہا تھا، کپڑا بن رہا تھا، اس نے ایک کسان سے فوڈ کراپس کے بدلے کپڑا ایکسچینج کرنا شروع کر لیا. جو پاٹر تھا، برتن بنا رہا تھا، اس نے جو ملک پروڈیوس کر رہا تھا، یعنی اس نے اینیملز پالے ہوئے تھے، وہ ان کے گوشت اور دودھ بیچتا تھا، اس سے اپنی چیزیں ایکسچینج کرنا شروع کر دیں. تو اس طرح جب ڈفرینٹ پیپلز نے ڈفرینٹ آکوپیشنز اڈاپٹ کر لیے تو وہ اپنی چیزیں جو تھیں وہ ایکسپرٹ ہو گئے اس میں بناتے بناتے، اور وہ پھر اپنی ضرورت سے زیادہ بنانے لگے تاکہ وہ ان کو ایکسچینج کرنے میں بھی کام آ سکیں. تو پھر ایسے انہوں نے آپس میں ایکسچینج کرنے شروع کی اپنی ملکیت چیزیں. فیوڈلزم، اور فیوڈل کہتے ہیں جاگیر کو، یعنی ملکیت ہونا، اونر ہونا. تو وہ جو جس چیز کا اونر تھا وہ اس کو ضرورت سے زیادہ پروڈیوس کر رہا تھا، اور پھر انہوں نے آپس میں ان کو ایکسچینج کرنا شروع کر دیا، اور اس طرح اپنی ضرورت کی تمام چیزیں پوری کرنے لگے، اپنی تمام ضرورتیں پوری کرنے لگے. Now the third concept was the industrial stage. Industrial stage began with family economy. Family units produced their consumption goods like pot, tools, furniture, shoes, clothes, etc. People adopted different professions. Domestic system was followed by handicraft and family economy, who opened the door of small industries. Different types of machines in crude form were invented. Banking system was also introduced after domestic, cottage and small scale industries. Modern industrial system came into being. Climax of industrial stage. In 18th century, the invention of steam engine and all kinds of machine raised this stage up to present height.
18 سینچری بیٹا وہ صدی تھی کہ جس میں سائنس کی ترقی کا سفر شروع ہوا، اور 18 سینچری کی سب سے بڑی ایجاد جو تھی وہ تھی اسٹیم انجن. اسٹیم انجن کے آنے کے بعد انسان نے بہت تیزی سے ترقی کی. انڈسٹریل ریولوشن awarding us with many luxuries like radio, TV, computer, joint stock companies, international trade and successful monetary system, etc. Review of today's lecture. In this lesson, we have discussed some new concept, that is division of labor in tribes, economy of feudal exchange, industrial stage. And the fourth concept is private and public ownership, which we will discuss in our next class, inshallah.